दोपहर का वक्त था। टूनी चिड़िया अपनी बेटी सुनहरी के साथ आराम कर रही थी। दोनों बहुत ही मज़े मज़े की बातें भी कर रही थी, क्योंकि इस टाइम लेटकर वो दोनों एक दूसरे से बहुत सारी बातें करती थीं। अचानक वहाँ पर कबूतर आता है और कहता है, तुम्हारी माँ के गांव से चिट्ठी लाया हूँ। और फिर वो चिट्ठी पढ़ती है तो उसमें लिखा होता है, बेटी तुम्हारे भाई की शादी है, तुम अभी निकल चलो। और तुम्हारे भाई की शादी में तुम्हारी शिरकत बहुत ज़रूरी है। मैं तुम्हारे लिए फलों का हलवा भी बना कर रखूँगी, तुम्हें बहुत पसंद है और सुनहरी को भी, मुझे पता है। और जो जल्दी आना, खूब हल्ला गुल्ला करना। सुनहरी को बहुत शौक़ है डांस करने का, वो अपने मामू की शादी में खूब डांस करेगी। तुमने जल्दी आना है ताकि सारे इंतज़ामात अपने हाथों से कर सको। तुम्हारी माँ और तुम्हारा भाई तुम्हारा इंतज़ार कर रहा है। चिट्ठी पढ़कर टूनी बहुत खुश होती है और सुनहरी तो खुशी से नाचने लगती है। आहा, मामू की शादी है, मम्मा हम सुबह ही चलेंगे या अभी चलेंगे? टूनी कहती है, बेटा इंतज़ाम करना है, हम कल चलेंगे। अभी तो हमने कपड़े वगैरह भी देखने हैं, कल सुबह ही सुबह निकल चलेंगे। मुझे भी बहुत खुशी हो रही है कि मेरे भाई की शादी है इतनी अचानक। और फिर वो जब शाम को नदी पर पानी पीने जाती हैं तो गौरी कौवी उनको मिलती है। गौरी कहती है, क्या हुआ, बहुत खुश लग रही हो? टूनी कहती है, हाँ मेरे भाई की शादी है, कल हम गाँव जा रहे हैं अपनी माँ के जंगल में, और मेरे भाई की शादी होने वाली है, इसलिए बहुत खुश हूँ। गौरी कहती है, अरे मुझे भी शादी में जाने का बहुत शौक़ है, क्या मैं तुम्हारे साथ चलूँ? तो टूनी कहती है, हाँ हाँ क्यों नहीं गौरी बहन, अगर आपने जाना है तो आप भी तैयारी करें और चलें मेरे साथ, मेरे भाई की शादी में हल्ला गुल्ला करेंगे, बहुत मज़ा आएगा। गौरी ये बात सुनकर तो बहुत खुश होती है, उसको वैसे ही बहुत शौक़ होता है जंगल जंगल फिरने का और मुफ्त में खाने उड़ाने का। वो तो बस खाने का सोचकर ही खुश हो रही होती है। और फिर कहती है, ठीक है सुनहरी और टूनी चिड़िया, कल जब जाना होगा तो मुझे बता देना, बल्कि मेरे घर से ही मुझे ले लेना। और फिर घर आकर वो अपनी तैयारी करती है और कालू पूछता है, गौरी कहाँ की तैयारी है? तो गौरी कहती है, कालू जी मैं जा रही हूँ अपनी सहेली टूनी चिड़िया के साथ दूसरे जंगल, उसकी माँ के घर में उसके भाई की शादी है। और फिर अगले दिन वो सुबह ही सुबह तीनों निकल पड़ते हैं। उसकी माँ का जंगल दूर होता है लेकिन वो पहुँच ही जाते हैं। माँ इंतज़ार कर रही होती है और उसका भाई भी। माँ कहती है, अरे बहुत इंतज़ार करवाया, इतनी देर लगा दी। टूनी कहती है, माँ बस तैयारियों में देर हो गई। फिर वो पूछती है, ये कौन है? तो टूनी कहती है, माँ ये मेरी पड़ोसन गौरी कौवी है, इसको बहुत शौक़ था मेरे भाई की शादी में आने का। और फिर माँ कहती है, वाह अच्छा अच्छा, बहुत अच्छा किया जो इनको भी ले आई। आपको भी मैं खुश आमदीद कहती हूँ, आपने भी मेरे बेटे की शादी में आकर बहुत ही अच्छा किया है। अब मैं आपको देती हूँ फलों का हलवा, क्योंकि टूनी और सुनहरी को बहुत पसंद है ना, इसीलिए मैंने ख़ास तौर पर इनके लिए बनवाया है। सुनहरी भी अपने मामू की शादी में बहुत खुश हो रही होती है और भाई भी। और गौरी देखती है, अरे वाह ये तो बड़े अमीर हैं। और फिर जब वो हलवा लेकर आती है तो वो टूनी को और सुनहरी को तो अच्छा लगता ही है, लेकिन गौरी भी बहुत मज़े लेकर खाती है और कहती है, माँ जी आपने तो हलवा बहुत ही मज़े का बनाया है, मैंने तो ऐसा हलवा पहले कभी नहीं खाया। और उसकी माँ हंसने लगती है और कहती है, अच्छा अच्छा जल्दी से खाना खाओ और फिर हमने बाकी तैयारी करनी है। और फिर अगले दिन शादी हो जाती है। दूल्हा और दुल्हन बहुत प्यारे लग रहे होते हैं। सुनहरी अपने भाई और भाभी को भी देखकर बहुत खुश होती है। टूनी चिड़िया अपने भाई और भाभी को 100 रुपये सलामी भी देती है और अपनी माँ को कहती है, माँ नज़र उतार देना मेरे भाई और भाभी की, ये दोनों बहुत प्यारे लग रहे हैं। और सुनहरी और टूनी भी बहुत खुश होती है। सुनहरी ने जब डांस किया तो सबको अच्छा लगा। टूनी कहती है, माँ मेरी भाभी के जेवर भी बहुत प्यारे हैं, देखो तो कंगन कितने अच्छे लग रहे हैं। और फिर गौरी भी आती है और कहती है, माँ जी मुझे तो पता ही नहीं था, वरना मैं भी कुछ ना कुछ तोहफ़ा ले आती। अब मैं सलामी तो नहीं लेकर आई हूँ, लेकिन मुबारक ज़रूर दूँगी आपको मैं। और फिर टूनी की माँ कहती है, अरे कोई बात नहीं कोई बात नहीं, तुम टूनी की सहेली हो, मुझे बेटी की तरह हो, कोई बात नहीं, तुम्हारा आना ही मेरे लिए बहुत बड़ी खुशी है। लेकिन गौरी को तो दुल्हन के कंगन ही बहुत अच्छे लग रहे थे और वो दिल में सोचती है, अगर ये कंगन मेरे पास हों तो मेरे पंखों में कितने अच्छे लगेंगे।
ضرور ان کو چرانا ہے، بس آج کی رات ہی تو ہے یہاں پر۔ اور پھر رات ہو جاتی ہے، دولہا دلہن اپنے کمرے میں سو جاتے ہیں۔ گوری کو نیند نہیں آ رہی ہوتی، ٹونی اور سنہری بھی سو رہے ہوتے ہیں۔ گوری کہتی ہے کسی طرح بس میں اٹھوں تاکہ سب سو جائیں اور میں جا کر کنگن نکالوں۔ پھر گوری چپکے چپکے اٹھ کر جاتی ہے اور جا کر دلہن کے کنگن اتار لیتی ہے۔ جیسے ہی مڑنے لگتی ہے، ٹونی کی ماں کی آنکھ کھل جاتی ہے اور وہ کہتی ہے ارے گوری کیا کر رہی ہوں یہاں پر؟ تو گوری کہتی ہے وہ ماں جی میں پانی پینے آئی تھی۔ اور وہ کہتی ہے ارے پانی کا جگ تو میں نے اندر کمرے میں ہی رکھ دیا تھا۔ گوری کہتی ہے اچھا مجھے دکھائی نہیں دیا ہوگا، میں چلتی ہوں۔ اور پھر وہ چلی جاتی ہے اور ٹونی کی ماں بھی بہت تھکی ہوتی ہے، وہ دھیان ہی نہیں دیتی اور سو جاتی ہے۔ ٹونی اور سنہری بھی سو رہے ہوتے ہیں۔ گوری چاہتی ہے کہ وہ چپکے سے بس نکل جائے، لیکن جیسے ہی وہ اٹھتی ہے جانے کے لیے تو اس کی پنکھوں کی آواز سے ٹونی اٹھ جاتی ہے اور کہتی ہے گوری بہن کیا ہوا؟ گوری کہتی ہے کچھ نہیں، بس نیند نہیں آ رہی تھی تو ٹہلنے لگ گئی۔ تو ٹونی کہتی ہے اچھا اگر طبیعت خراب ہے تو مجھے بتاؤ، میں ماں سے دوا لا کر دے دیتی ہوں۔ لیکن گوری کہتی ہے نہیں اب تو میں ٹھیک ہی ہوں۔ پھر وہ دل میں سوچتی ہے کہ کنگن کو چھپا کر ایسے ہی سونا پڑے گا، صبح دیکھیں گے۔ پھر وہ کنگن چھپا کر سو جاتی ہے اور ٹونی بھی سو جاتی ہے اور گوری بہت پریشان ہوتی ہے کہ کیا کرے گی، کیونکہ صبح تو سب کو پتہ ہی چل جانا ہے۔ اور پھر ایسا ہی ہوتا ہے، صبح ہو جاتی ہے۔ صبح ہونے پر سب گھر والے جاگ جاتے ہیں اور جاگنے پر پتہ چلتا ہے کہ دلہن کے کنگن غائب ہیں۔ دولہے کی ماں شور مچاتی ہے ارے اٹھو نو، سب گھر والے اور مہمان سب آ جاتے ہیں۔ گوری بھی اپنا بیگ لے کر آتی ہے۔ ٹونی کہتی ہے ماں جی کیا ہوا؟ تو ماں کہتی ہے ارے دلہن کے کنگن غائب ہیں، میں نے سب مہمانوں کو کہا ہے کہ وہ کہیں باہر نہ جائیں اور دولہے نے دروازہ بند کر دیا ہے تاکہ کوئی باہر نہ جائے، اور میں نے سب کی تلاشی لے لی ہے، کسی کے پاس کنگن نہیں نکلے۔ ٹونی کہتی ہے بہت افسوس ہوا ماں جی، آپ کیا کہنا چاہتی ہیں کہ آپ میری پڑوسن گوری کی تلاشی لینا چاہتی ہیں؟ ماں کہتی ہے ہاں ایسا ہی کرنا پڑے گا، کیونکہ باقی سب کی تلاشی میں لے چکی ہوں، بس تم لوگوں کا سامان ہی رہ گیا، برا نہ منانا، میں کسی کو چور نہیں کہہ رہی، صرف ایک میں فارمیلٹی پوری کر رہی ہوں۔ ٹونی کہتی ہے کوئی بات نہیں، آپ تلاشی لے لیں۔ اور جیسے ہی ماں بیگ کھولتی ہے تو کنگن سامنے چمک رہے ہوتے ہیں۔ ماں دیکھ کر کہتی ہے ارے یہ دیکھو، یہ کنگن تو گوری کے بیگ سے نکلے ہیں، اور مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ اس نے رات کو دکھایا، اس کو میں نے کمرے میں دیکھا تھا تو اس نے پانی کا بہانہ کیا۔ گوری تو بہت گھبرا جاتی ہے۔ ٹونی کہتی ہے گوری بہن مجھے بہت افسوس ہوا، اپنی نہیں تو کم از کم میری عزت کا خیال کر لیتی، یہ میری ماں کا گھر ہے اور میرے بھائی کی شادی، اور تم نے ایسا کام دکھایا، مجھے بہت افسوس ہوا تمہاری نیت پر۔ کہتی ہے بہن مجھے معاف کر دو، میں آئندہ ایسا نہیں کروں گی۔ لیکن سب اس کو شرمندہ نظروں سے دیکھ رہے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں اس پر کبھی اعتبار نہ کرنا، جس نے ایک دفعہ ایسا کام کیا اس نے ہمیشہ کیا۔ اور ٹونی کہتی ہے جاؤ اب تم یہاں سے چلی جاؤ، میں خود آ جاؤں گی اور میرے ساتھ آئندہ رابطہ نہ رکھنا، شکر ہے میری بھابھی کے کنگن بچ گئے، ورنہ تم جیسی چور تو وہ لے کر بھاگنے ہی والی تھی، میرے کہنے پر رات تم نے دوبارہ سونے کی کوشش کی، اگر میں نہ اٹھتی تو تم نکل ہی جانا تھا۔ اور گوری بہت شرمندہ ہوتی ہے کہ کتنی بے عزتی ہو رہی ہے اس کی سب کے سامنے، اس شادی والے گھر میں۔ پیارے بچوں کہانی سب اچھی لگی مہمان تو لائک رہے کرنا ہوتے اور ہیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا۔